आज के शो में डॉलर बेलगाम, स्टॉक मार्केट मुसलसल गिरावट का शिकार। स्टॉक मार्केट में बदतरीन मंदी, 1400 पॉइंट्स की कमी। अमेरिकी डॉलर की कीमत 186 रुपए 63 पैसे से बढ़कर 187 रुपए 53 पैसे हो गई। मुश्किल माशी फैसले, क्या हुकूमती फाइनेंस टीम किसी कंफ्यूजन का शिकार? अस्सलाम वालेकुम। पस पर्दा हकायक सनसनीखेज इंकशाफात प्रोग्राम बेनकाब में हूँ आपके साथ सफ़ान खान। नाज़रीन, एक माह का तकरीबन जो अरसा गुजर गया है, इस अरसे में क्या आपको मौजूदा फाइनेंस टीम की कारकर्दगी, साबका फाइनेंस टीम यानी साबका हुकूमत की फाइनेंस टीम की कारकर्दगी में कोई वाज़े फ़र्क नज़र आया? आज इस सवाल के साथ इस प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब जो वज़ीर ख़जाना बने, क्या ये प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की सही चॉइस थे, नहीं थे? बहुत से सवालात इस पर अभी से उठना शुरू हो गए हैं। उनकी कॉम्पिटेंस या उनके एक्सपीरियंस के ऊपर कोई इस वक्त ये नहीं कहता कि सवाल उठा रहा है, लेकिन बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि जिस तरह के माशी हालात पाकिस्तान में जो इस वक्त हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमी को किसी तरह भी स्टेबल इकोनॉमी नहीं कहा जा सकता। ऐसी सूरत हाल में क्या डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब कैन लीड द इकोनॉमी? बहुत से सवाल उठना शुरू हो गए। आज स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस शैटर हुआ, बुरी तरह शैटर हुआ। हमने देखा कि फॉरेक्स मार्केट की सूरत हाल भी अबतर होती हुई नजर आई। स्टॉक मार्केट और डॉलर की जो सूरत हाल है, इसने बहुत से कड़े सवालात उठा दिए हैं। इसलिए आज हम ये मजबूर हुए कि हम आपसे पूछें कि आप भी बताएं कि क्या पिछले एक माह के दौरान और इस एक माह के दौरान जो माशी टीम है शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर की, क्या उनको भी सोचना चाहिए, रिव्यू करना चाहिए कि उनकी माशी टीम अभी तक कोई अहम फैसला कर सकी जो वाज़े तौर पर तब्दीली का इशारा करे साबका हुकूमत के मुकाबले में? इस सवाल को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन कंफ्यूजन बहुत है। एक कंफ्यूजन तो यही है कि मौजूदा हुकूमत की मुद्दत कितनी होगी। मौजूदा हुकूमत आया 6 महीने के लिए होगी, 1 साल के लिए होगी, या पूरी मुद्दत अपनी पूरी करेगी, या कुछ महीनों के अंदर, जैसे इसाकदार साहब ने कहा कि शायद अक्टूबर के अंदर इलेक्शंस के हवाले से भी बाज़गश या आवाज़ें सुनी जा रही हैं। तो एक कंफ्यूजन तो ये है, और इस कंफ्यूजन की वजह से इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस, इस कंफ्यूजन की वजह से आईएमएफ प्रोग्राम यानी आईएमएफ हो या दूसरी मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशंस हो या बायलैटरल कंट्रीज हो, उनको भी आगे कर्जे देते वक्त सोचना है कि हम मुआहदे करें या ना करें। और इसी तरह से इसका इम्पैक्ट जो है बहुत से और अवामिल पर, बहुत से दीगर चीज़ों पर भी पड़ता हुआ नजर आता है। लेकिन आपको बताते हैं, जिस तरह हमने सवाल उठाया कि शौकत तरीन और मिफ्ता इस्माइल या असद उमर और मिफ्ता इस्माइल में क्या फ़र्क है, तो 3 या 4 बड़ी अहम हमने निकाली। इसमें लैक ऑफ डिसीजन, या फिर कहा जाए फैसला ही नहीं होना, या फिर फैसला हुआ तो गलत फैसला हुआ, जिस वजह से आज हम इस सवाल को पूछने में मजबूर हुए हैं। सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज में आपको बताते हैं कि आईएमएफ प्रोग्राम, जिसके बारे में मिफ्ता इस्माइल साहब गए और उन्होंने जाके बताया कि उन्होंने एक एक्सटेंड करने के हवाले से रिक्वेस्ट की है कि इस प्रोग्राम को 1 साल एक्सटेंड करके इसको $2 अरब से बढ़ा देना चाहिए। खुद मिफ्ता इस्माइल साहब ही पर तनकीद उन्हीं की अपनी जमात से हुई। पहले मिफ्ता इस्माइल साहब ने जो कहा आईएमएफ प्रोग्राम के हवाले से, जो उन्होंने रिक्वेस्ट दी कि इसको एक्सटेंड कर देना चाहिए, उन्होंने क्या कहा? लेट्स हियर दिस। Good discussion with the IMF. I have requested the fund, and I think this is largely they've agreed to extend this program for another year. But obviously, these details will be thrashed out when the mission is in Pakistan. And I've also requested them that they enhance the funding available to Pakistan from 6 billion under this program to perhaps a little bit more. तो एक तरफ रिक्वेस्ट की गई कि इस प्रोग्राम को एक्सटेंड किया जाए, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम नून के सीनियर रहनुमा और साबिक वजीर ख़जाना जो पाकिस्तान की मईशत को बार बार ऐसे चैलेंजेस से निकालने की महारत रखते हैं, उनकी तरफ से कहा गया कि हमें इस प्रोग्राम को एक्सटेंड करने के बजाय एक नए प्रोग्राम में जाना चाहिए। इसाकदार साहब जो नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने किस तरह मिफ्ता इस्माइल साहब की इस बात की नफ़ी करी, उन्होंने क्या कहा इस बारे में? लेट्स हियर दिस आल्सो। उम्मीद रखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब भी इसाकदार साहब की बात सुन रहे होंगे, क्योंकि जिस तरह के फैसले हो रहे हैं या नहीं हो रहे, उसका इंपैक्ट आज आपको स्टॉक मार्केट और डॉलर पे नजर आना शुरू हो गया है। आगे बढ़ते हैं। दूसरा अहम और मुश्किल फैसला जो मौजूदा हुकूमत को करना था, वो लैंड माइल थी जो इमरान खान साहब की हुकूमत बिछाकर गई थी, ये कहकर कि उनके पास एडिशनल टैक्स रेवेन्यू आ चुका है और उस एडिशनल टैक्स रेवेन्यू से वो एक पेट्रोलियम सब्सिडी अनाउंस करने जा रही है। ये ऐसी लैंडमाइन है जिसके बारे में अब तक कोई फैसला नहीं हो सका। कहा जा रहा है कि अब आईएमएफ के साथ मुज़ाकरात भी इसी वजह से रुके हुए हैं और 18 मई को भी उन्होंने मिलने की शर्त इस शर्त पर कबूल की है कि अगर 15 मई तक पेट्रोल की कीमतें रिवाइज हो जाती हैं तो फिर वो मिलेंगे। इस बारे में मिफ्ता इस्माइल साहब बड़ा वाज़ेह पॉलिसी रखते हैं कि 102 अरब रुपए की सब्सिडी है। वो क्या कहते हैं और किस तरह कहते हैं कि इसको शिफ्ट हो जाना चाहिए आवाम के ऊपर? लेट्स हियर दिस आल्सो।
مفتاح اسماعیل صاحب کہتے ہیں کہ وی ہیو ٹو گیٹ ریڈ آف دی سبسڈیز ایز سون ایز پاسبل, تاکہ آئی ایم ایف کہے یا نہ کہ ہمیں کرنا چاہیے. اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں نہیں, ہمیں یہ اس وقت اس لیے نہیں کرنا چاہیے کہ گریجولی شفٹ کرنا چاہیے, عوام پر ڈائریکٹ بوجھ نہیں آنا چاہیے, ان دا مین وائل اپنی پالیسیز کو درست کرنا چاہیے. اسحاق ڈار صاحب سابق وزیر خزانہ اس بارے میں کس طرح نفی کرتے ہیں مفتاح اسماعیل صاحب کے اس موقف کی, لیٹس ہیئر دس. سوالات ناظرین اٹھ رہے ہیں کہ مفتاح اسماعیل صاحب جو کہ موجودہ وزیر خزانہ ہیں, ان کے اوپر سابق وزیر خزانہ جن کا اسی جماعت سے تعلق ہے اور سینئر بھی ہیں, ایکسپیرینس بھی رکھتے ہیں پاکستانی معیشت کو باہر نکالنے کا ان معاملات سے, وہ تنقید جو پوائنٹس, جو نیریٹو یا جو پالیسی مفتاح اسماعیل صاحب کی ہے, اس پر وہیں سے سوالات اٹھ رہے ہیں, وہیں سے اعتراضات اٹھ رہے ہیں. ایک اور بڑا اہم معاملہ ہے نون لیگ کے, ہم نے دیکھا سیاست میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بار بار کہا گیا تھا کہ اسٹیٹ بینک ایکٹ کو ریورس کیا جائے, اور اسٹیٹ بینک کی خود مختاری کے حوالے سے جو بھی ترمیمی بل آیا تھا اس کو پاکستانی خود مختاری اور دیگر حوالے سے اس پہ اہم ترین سوالات اٹھائے گئے تھے. اب ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک ترمیمی ایکٹ کو واپس یا ریورس کرنے کا ان کا کوئی بھی ارادہ نہیں ہے. بہت سے اہم سوالات ہیں کیونکہ نہ وہ اس وقت لا میکر ہیں, کس طرح وہ یہ بات کہہ رہے ہیں, کس کی پالیسی وہ ٹو کر رہے ہیں, یہ بہت سوالات ہیں. لیکن مفتاح اسماعیل صاحب کیا کہتے ہیں اس بارے میں, لیٹس سی دس. مفتاح اسماعیل صاحب اسٹریٹ فارورڈ جو اپنا بیان بدل چکے ہیں, ان کی ماضی کی تنقید اس کو بھول چکے ہیں, اور اب کہتے ہیں کہ ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے اس ایکٹ کو ریورس کرنے کا. لیکن اسحاق ڈار صاحب اس پر کہتے ہیں کہ ہمیں اس سے ٹھیک کرنا ہوگا. وہ کیا کہتے ہیں, لیٹس ہیئر دس آلسو. یہ واضح تضادات جو سامنے آ رہے ہیں, مفتاح اسماعیل صاحب کی جو پالیسیز ہیں ان پر ان کی اپنی جماعت تنقید کر رہی ہے, وہ کس کی لائن لے رہے ہیں, کیونکہ خواجہ آصف صاحب بھی اسٹیٹ بینک کے حوالے سے پہلے اسٹیٹمنٹ دے چکے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, اسٹیٹ بینک ایکٹ کو ریورس نہیں کریں گے. وہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف پروگرام کو ایکسٹینڈ کرنے کی ریکویسٹ کر دی ہے, جبکہ خود اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسا پریس ریلیز میں کچھ بھی نہیں لکھا ہوا, اگر ریکویسٹ ہوئی ہے تو یہ وہ مس انفارمیشن کہہ رہے ہیں. اور اسی طرح سے ایک اور اہم بات جو سبسڈی کے حوالے سے, اس پر بھی ہم نے دیکھا کہ ایک تضاد پالیسی میں نظر آ رہا ہے. تو ان تضادات کا نقصان کیا ہو رہا ہے ملک کو موجودہ بحران سے نکالنے کے لیے؟ کیا پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی جو معاشی ٹیم جن کو انہوں نے ایز فائنانس منسٹر رکھا ہے مفتاح اسماعیل صاحب, از ہی کمپیٹنٹ انف؟ ان کو یہ اسٹیبل اکانومی نہیں بلکہ انتہائی کمپلیکس سچویشن میں پاکستان کے معاشی حالات ملے ہیں. ایسی کمپلیکس سچویشن میں کیا مفتاح اسماعیل صاحب کین لیڈ اس آؤٹ آف دس؟ کین ہی لیڈ اس؟ یہ اہم ترین سوال پروگرام میں اٹھائیں گے. مختلف معروف انڈسٹریلسٹ پروگرام میں ساتھ ہوں گے, ایکسپرٹ ساتھ ہوں گے. یہ بھی آپ سے پوچھیں گے ان سے کہ آخرکار وہ ڈالر کو کہاں جاتا ہوا دیکھتے ہیں, اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ ہمیں کہیں سے بھی کوئی فورن کنٹری سے اس وقت تک پیسوں کے حوالے سے گارنٹی نہیں ملی ہے, تو آگے آئی ایم ایف پروگرام کا مستقبل کیا ہوگا وہ بھی ہمیں پتہ نہیں ہے. تو ڈالر کہاں جاتا ہوا ہم کو نظر آتا ہے. یہ بھی سوال اٹھائیں گے ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب, اور آج بے نقاب میں کچھ اہم سوالات ہم اٹھا رہے ہیں. آئی ایم ایف پروگرام, پیٹرولیم سبسڈی اور ساتھ ساتھ اسٹیٹ بینک ایکٹ, ان تینوں پر آپ کو موقف دکھا ہے. دونوں موقف نون لیگ کی طرف سے ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب کی پالیسیز پر کرٹیسزم ہو رہی ہے, نہ صرف نیوٹرل اکانومسٹ کر رہے ہیں بلکہ اسحاق ڈار صاحب خود بھی کر رہے ہیں. میرے ساتھ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب پروگرام میں ساتھ موجود ہیں, ماہر معیشت ہیں, کسی تاروں کے محتاج نہیں. ظفر پراچا صاحب جو کہ پاکستان جو فورن ایکسچینج ہے اس کے اہم عہدیدار ہیں, پروگرام میں لاہور اسٹوڈیو سے ساتھ موجود ہیں. دونوں شخصیات کا بہت بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سلمان شاہ صاحب, آپ سے آغاز کرتے ہوئے, کیا فرق آپ نے دیکھا ہے شوکت ترین, اسد عمر یا مفتاح اسماعیل میں, یا آپ کو لگا کہ یہ مفتاح اسماعیل صاحب بھی ان کی لیک آف ڈیسیشن میکنگ یا جو اب تک انہوں نے فیصلے کیے بھی ہیں وہ تقریباً وہی ہیں جو پہلے اسد عمر صاحب پہ تنقید ہوتی تھی یا شوکت ترین صاحب پہ تنقید ہوتی تھی؟ شاہ صاحب. سلمان شاہ صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ نہیں, سلمان شاہ صاحب سے اگر ہم رابطہ دوبارہ بحال کرتے ہیں. ان دی مین وائل ظفر صاحب آپ کی طرف آتے ہوئے, ڈالر کہاں جا کر رکے گا اور حالیہ جو یہ پریشر آیا ہے اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں پراچا صاحب؟ جناب, بات یہ ہے کہ ڈالر فی الوقت تو رکتا ہوا نظر نہیں آتا جب تک کہ ہم کو کہیں سے 3 سے 4 بلین ڈالر فوری طور پہ نہ ملے, کیونکہ ابھی ہمارے پاس جو کرنٹ جو ہم نے آگے 2 ماہ میں پیمنٹ کرنی ہے, ہم اپنی ایکسپورٹ, امپورٹ اور انورڈ ریمیٹنس ملا کے, اور خاص طور پہ جو ہمارا جو فورن ایکسچینج ریزرو کم ہوا ہے تقریباً 20 بلین سے اور اب وہ 10 بلین پہ آ گیا ہے, اس کے علاوہ ہم کو اگلے 2 ماہ میں کم سے کم 9 بلین ڈالر چاہیے, جو کہ ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ جیسا کہ آپ فرما رہے تھے, مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا ہے اس کو 1 بلین سے بڑھا کے 2 بلین کر دیا جائے. اور اس کے علاوہ جو چائنا اور سعودی گورنمنٹ سے ہم کو جو رول اوور اور پلس جو ان سے ہم کو
कुछ पैसे मिलने हैं सऊदी अरब से, जी उन्होंने इसके साथ मशरूत कर दिया है कि जब तक, मेरी मालूमात के मुताबिक, कि जब तक IMF से हमको कर्ज़ नहीं मिलेगा वो हमको लोन को एक्सटेंड नहीं करेंगे और मज़ीद सऊदी अरब हमको पैसे नहीं देगा। और IMF ने जो मेन शर्त लगाई है इस वक्त वो लगाई है कि आप जो ऑयल, पेट्रोल और डीज़ल के ऊपर जो सब्सिडी दे रहे हैं वो ख़त्म करें। अब इस वक्त हुकूमत के लिए सियासी तौर पे सब्सिडी ख़त्म करना उसकी एक तरह से सियासी मौत है। और फिर उसके अलावा अगर इतना बड़ा सब्सिडी ख़त्म की गई तो उससे अवाम में एक बहुत ज़्यादा अनरेस्ट पैदा होगा। और मेरा ख़्याल है कि यकदम सब्सिडी ख़त्म करनी भी नहीं चाहिए, इसको मुख्तलिफ़ किस्तों में इनको बढ़ाना चाहिए, लेकिन बढ़ाना ज़रूर चाहिए। तो अगर हमको लेकिन भाई साहब ये तो ठीक है, आप मुझे बताएं बतौर आप, क्योंकि एक्सचेंज रेट, आप एक स्टेक होल्डर हैं इंपॉर्टेंट, आपने फ़र्क देखा है कोई पिछली हुकूमत में जो शौकत तरीन साहब थे, असद उमर साहब थे, या अब मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, क्योंकि तवक्कात आपकी भी होंगी ना कि नई हुकूमत आएगी तो कुछ अहम फैसले करेंगे उनकी जो फाइनेंस टीम होगी। क्या आपको लगता है ये अब तक जो इन्होंने फैसले नहीं किए हैं उसका नुकसान कितना हुआ है, कितना खमियाजा हम भुगतेंगे इसका? जी आपकी बात बिल्कुल वजह है, हमारी बहुत ज़्यादा तवक्कुआत थी और आपने देखा कि पहले हफ्ते में डॉलर 7-8 रुपया कम हुआ, स्टॉक एक्सचेंज रिकॉर्ड हाई हुआ। लेकिन उसके बाद सिर्फ़ और सिर्फ मैं ये जो ज़िम्मेदार हैं मौजूदा हुकूमत को नहीं कहूँगा कि पिछली हुकूमत भी इसकी बहुत बड़े ज़िम्मेदार है और अभी भी है, क्योंकि जो एक तरीक़ाकार है कि आप हमारे यहाँ वोटिंग के ज़रिए हुकूमत चेंज हो जाती है, अगर ये उनको आसानी से जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक हुकूमत दे देते तो इनको फ़ैसले करने के लिए टाइम मिल जाता। अभी आप देखें कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो थी हमारी बड़ी मुश्किल से बनी, अब सूबाई जो गवर्नमेंट है पंजाब की वो अभी तक मुकम्मल नहीं हो पाई, तो इन लोगों की तवज्जो इस तरफ है और सिर्फ मौजूदा हुकूमत की नहीं, अब जो इस वक्त अपोजिशन है उनकी तवज्जो भी अपने आप को बचाने के लिए है और इनकी तवज्जो भी सियासी मामला है। लेकिन आपको बज़ाहिर आप फिगर बता सकते हैं सर कि डॉलर क्या, ज़फ़र साहब, डॉलर क्या 200 टच कर जाएगा? कहाँ तक पहुँचता हुआ आपको नजर आता है? मैं ये नहीं चाह रहा कि हम स्पेकुलेशन करें, लेकिन आप खुद बता रहे हैं कि आगे हमें नहीं नजर आ रहा, अनफोर्सीन है कि आगे क्या हो जाए। आपको किधर लगता है जाता हुआ डॉलर नजर आता है? देखिए जनाब बात यह है कि अगर यही हालात रहे हमारी सियासी जमातों के, एक सिर्फ अपनी बका के लिए, मुल्क और आवाम के लिए इनके पास कुछ नहीं है, तो ये अब डॉलर कहीं भी जा सकता है। क्योंकि खुदा ना करे हमारे यहाँ श्रीलंका जैसे सूरत हाल पैदा हो, हम उनसे सिर्फ 30 से 35 दिन दूर हैं श्रीलंका से। और इसके ऊपर मैंने आपके चैनल पे पहले भी कई दफ़ा कहा है कि खुदा ना करे हमारे यहाँ पेट्रोल और डीजल का क्राइसिस ना आ जाए, और वो पंजाब में आ गया है और इस मौके पे आया है जब गंदम की कटाई हो रही है और जो हमारा ज़मींदार है या काश्तकार है उसको डीजल नहीं मिल रहा। अब उसके साथ साथ एक अलमिया ये हुआ है कि हमारा जो गंदम ज़रूरी मुल्क होने के बावजूद जो हमारा गंदम का टारगेट था वो पूरा नहीं हुआ, और उसके साथ एक मज़ीद हमारे पे बुरा वक्त आया हुआ है कि पानी हमारे पास नहीं है और ख़ासतौर पर पीने का पानी नहीं है। तो इन हालात में तो हम कुछ भी नहीं कह सकते क्या हो उधर, ठीक है। लेकिन आगे सिचुएशन अच्छी नज़र नहीं आती आपको भी। सलमान शाह साहब, आपको दोबारा इंट्रोड्यूस कराते हुए डॉक्टर सलमान शाह साहब, ये फरमाइएगा सर कि मिफ्ता इस्माइल साहब क्या हैंडल कर सकते हैं ऐसी कॉम्प्लेक्स माशी सिचुएशन को? आपको लगता है एज एन इकोनॉमिस्ट आप समझते हैं कि ही कैन लीड अस आउट ऑफ दिस मेस जो हमने देख रहे हैं मईशत में? जी आई थिंक अभी तक तो ज़्यादा उनका पॉलिटिकल एंगल पे स्टेटमेंट्स आ रही हैं और वो जो ज़रूरत है इमीडिएट एक्शंस की वो हो नहीं पा रहे। फिर नज़र आ रहा है कि उनके ऑपोजिट व्यूज़ हैं पार्टी के अंदर। तो आई थिंक ये सारी चीज़ें मिलके क्रिएट कर रही हैं एनवायरनमेंट जिसमें आपके डॉलर्स के जो है आउटफ्लो उसमें कोई कमी नहीं हो रही और उसकी वजह से आपकी वैल्यू जो है डॉलर की बहुत ज़्यादा प्रेशर में है। इसके लिए तो बहुत इमीडिएट और बहुत तेज़ एक्शंस करने की ज़रूरत है। बिल्कुल इसको अब इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से हैंडल करने की ज़रूरत है। इससे पॉलिटिकल इकोनॉमी नहीं चल सकती, इसको प्योर इकोनॉमिक्स के तौर पे काम करना पड़ेगा।
کیونکہ یہ اب پاکستان کا معاملہ ہے, یہ کسی کی پالیسی کا معاملہ نہیں ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ IMF کے ساتھ آپ کو ٹوٹل سپورٹ ملنی چاہیے. ان کو وہ اب یہاں پہ آئیں گے, ان کے آنے سے پہلے یہ سارے کام ان کو کر دینے چاہیے تھے. جو بجلی کے نرخ بڑھانے تھے, جو پیٹرول پرائسز انکریز کرنی تھی, ڈیزل کی پرائسز انکریز کرنی تھی, یہ ساری چیزیں ابھی تک ہو جانی چاہیے تھی. اور بڑا کلیئر سگنل جانا چاہیے تھا کہ پاکستان تمام وہ ایکشنز کرے گا جو اس نے ایگری کیا ہوا ہے IMF کے ساتھ. سو آئی تھنک کہ اس میں ذرا کمزوری آ رہی ہے سیاسی, ابھی بھی سیاست کی جا رہی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ کانفیڈنس موو کی وجہ سے سارا کچھ ہل گیا ہے, اور انٹرنیشنل آپ کی ریٹنگز بھی ہل گئی ہیں. آپ کے ملک کو ایک قسم کا انسرٹن ٹیریٹری میں بھیج دیا گیا ہے. ایک نئی گورنمنٹ آئی ہے جس کو تیاری نہیں ہے ان کی جو ہونی چاہیے تھی. اس کو آپ جلدی سے جلدی آن ٹریک لانے کی ضرورت ہے, ادروائز یہ بہت زیادہ نقصان ہو جائے. لیکن تینوں چیزیں میں نے سلمان شاہ صاحب اپنے انٹرو میں دکھا رہا تھا کہ تقریباً 3 اہم فیصلے, جیسے IMF پروگرام کے حوالے سے ایکسٹینشن جو وہ چاہ رہے ہیں, اس پر انہی کی پارٹی اسحاق ڈار صاحب جو کہ سینئر بھی ہیں ان سے اور زیادہ تجربہ بھی رکھتے ہیں معیشت کو ہینڈل کرنے کا, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایکسٹینڈ نہیں کرنا چاہیے بلکہ ہمیں ایک نیا پروگرام نیگوشیٹ کرنا چاہیے. اسی طرح سبسڈی کے اوپر اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں گریجولی شفٹ کرنی چاہیے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک ایکٹ کو ریورس ہونا چاہیے, اور یہ اس کو اگر نہیں کیا, اور مفتاح اسماعیل صاحب بالکل اس کے برعکس رائے رکھتے ہیں تینوں معاملات پہ. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اسی حکومت کے اندر اور بھی بہت سے تجربہ کار لوگ ہیں؟ پیپلز پارٹی کے پاس نوید قمر صاحب ہیں, سلیم مارنی والا صاحب ہیں پیپلز پارٹی کے پاس, PMLN کے پاس اور بہت سے نام ہیں, اسحاق ڈار صاحب ایک نام ہے, اس کے علاوہ اور ان کی فائنانس ٹیم کے بہت سے لوگ ہیں جو شاید پہلے ایکسپیرینس بھی رکھتے ہیں اور شاید سنبھال سکتے ہوں. کیا ہمیں اس طرف جانا چاہیے یا آپ کو لگتا ہے کہ وی شوڈ کنٹینیو ود ہم؟ دیکھیں, یہ تو PMLN نے پوری طریقے سے اس المیہ میں حصہ لیا ہوا ہے, اور ڈار صاحب ہی کی وجہ سے تو آج ہم پھنسے ہوئے ہیں, کیونکہ ڈار صاحب نے ہمیں ایک ڈیٹ ٹریپ میں ڈالا تھا. 2018 میں دیکھیں اس وقت $20 کا بیل تھا, اس وقت آپ نے بے شمار بورنگ کی اوورسیز, اور اس کو آپ نے اپنے بجٹ میں ڈالتے گئے اور آپ نے ڈالر کو نیچے رکھا. اب وہ اس کی وجہ سے آپ کی ایکسپورٹس پوری طرح متاثر ہوئی ہیں. اس کی وجہ سے ہی آپ کا اس وقت جو ڈیویلیویشن ہے وہ ہوئی ہے. اسی کی وجہ ہے کہ ہماری اس وقت جو قیمتیں ہیں بھارت اور بنگلہ دیش سے زیادہ ہیں, اور اس کے اوپر سونے پہ سہانا ہے کہ جنہوں نے پاکستان کا انرجی سیکٹر کو امپورٹ کے اوپر لگا دیا, اور جنہوں نے پاکستان کے 30 سال کے کانٹریکٹس کیے ہیں انرجی کے, جو اس وقت ہمارے گلے کے توق بنے ہوئے ہیں, اب انہیں کے پاس واپس آیا کہ اس کو اب ٹھیک کریں, تو ان کے پاس کوئی فارمولا تو ہے نہیں ہے کہ اس کو کیسے ٹھیک کیا جائے گا. دیکھیں ہماری سلمان شاہ صاحب اگر اجازت دیں تو یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں بڑی اہم ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس یہ فارمولا نہیں ہے. وہ انٹروڈیوس کرنا چاہ رہا ہوں, زبیر موتی والا صاحب بھی چیئرمین BMG گروپ پروگرام میں ساتھ موجود ہیں. آج انویسٹر کانفیڈنس, بزنس کانفیڈنس کدھر ہے, یہ بھی ان سے پوچھتے ہیں. زبیر موتی والا صاحب, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہوئے, آج ڈالر میں جو ہوا, جو اسٹاک مارکیٹ میں جو ہوا, کیا عکاسی تھی, اور کیا آپ لوگوں کا کانفیڈنس انویسٹرز کا, بزنس کمیونٹی کا, انڈسٹریلسٹ کا فرق آپ کو کچھ لگ رہا ہے اس پر؟ شوکت ترین صاحب, مفتاح اسماعیل یا اسد عمر, یا آپ کو لگتا ہے یہ وہی بحران ہے اور کوئی بھی ہمیں نکال نہیں پا رہا؟ موتی والا صاحب. نہیں, میرا اپنا خیال یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں, جب یہ گورنمنٹ آئی تو پازیٹیو سینٹیمنٹ تھے, اور جو ہے نا اسٹاک ایکسچینج بڑی تھی کافی. اور اب اگر یہ 1600 پوائنٹ ایک دن اگر نیچے گئی ہے, انیوژل ہے, ایکسٹرا آرڈینری ہے. میں نہیں کہتا کہ بہت ٹھیک ہو گیا, لیکن بات یہ ہے کہ اس کے بہت سارے فیکٹرز ہیں.
جب یہ گورنمنٹ آئی تو لوگ سمجھے کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تو وہ جو ہے نا اس کے سینٹیمنٹس اوپر گئے اور اسٹاک ایکسچینج اوپر گئی. لیکن اس کے بعد جو ہے نا یہ کل کے دن میں، آج کے دن میں، یہ کل ایک بیان آپ نے بھی سنا ہوگا، ہم نے بھی سنا، اس بیان کا بھی ایک سینٹیمنٹ ہو سکتا ہے. دوسرا جو ہے نا آپ کے پاس اگر یہ دیکھیں تو ڈالر روپی پیرٹی کے اندر بڑا فرق ہے. اگلے آپ 6 مہینے کی ٹی بل کی سیلز دیکھ لیں، اس کے اندر جو ہے نا وہ تقریباً 200 سے اوپر کا ڈالر ہو جاتا ہے. اور پھر آپ کی گیس کو دیکھ لیں، گیس کی کرائسس جو ہے اس کے اندر جو گیس کی جو امپورٹ ہے، اس کے بعد گیس کی پرائزز بڑھ جائیں گی. تو کاسٹ آف ڈوئنگ جب بزنس بڑھ جاتا ہے، جب ہو جاتا ہے، پروفیٹیبلٹی کم ہوتی ہے. اس پروفیٹیبلٹی کے کم ہونے کی وجہ سے جو ہے نا آپ کو یہ دکھ رہا ہے کہ جو ہے نا اسٹاک ایکسچینج نیچے گئی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ نیچے چلی گئی ہے. انشاءاللہ کل جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ کریکشن اس میں آئے گا. ٹھیک ہے، لیکن میں آپ سے پوچھوں گا متولی صاحب کہ ڈالر کو آپ کدھر جاتا ہوا دیکھتے ہیں جو آج صورتحال ہے، اور میں سلمان شاہ صاحب سے بھی پوچھوں گا کہ وہ ویئر ڈز ہی سی اس کے ڈالر کدھر، اور جو فیصلے جو موجودہ سبسڈی کے حوالے سے اور دیگر اس کا کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے، پراچا صاحب سے پوچھیں گے. اس بریک کے بعد ناظرین ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں بے نقاب. ڈالر کہاں جاتا ہوا نظر آتا ہے؟ معاشی ماہرین کو، مختلف بزنس کمیونٹی کو کہاں جاتا ہوا نظر آتا ہے؟ ایکسچینج ایسوسیشن کو آپ کو بتاتے ہیں. ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب آپ سے پوچھنا چاہیں گے، ایسی صورتحال میں جب ہمیں بیل آؤٹ ایکسپیکٹڈ نہیں ہے فرینڈلی کنٹریز سے، آئی ایم ایف پروگرام 18 مئی کو میٹنگ ہے، اس میں کیا ہوتا ہے وی ڈونٹ نو، اگر سبسڈی ختم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اس کے بعد میٹنگ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، آپ کو کدھر جاتا ہوا نظر آتا ہے ڈالر جو آلریڈی اراؤنڈ 187 188 پہ چلا گیا تھا؟ دیکھیں، ایک تو یہ ہے کہ ہمیں پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر ہم جو کام کرنے ہیں وہ امیڈیٹلی کریں، اور جو ان کی کنڈیشنز ہیں وہ تو پوری کریں، تو آئی تھنک کہ یہ چیزیں پھر قابو آنی شروع ہو جائیں گی. آپ کا اس وقت مین ایشو ہے پاس صرف میکینزم کنٹرول کر رہی ہیں جی، تو روپے کی گرے گی. لیکن اگر باقی ساری ٹریکشن آنی شروع ہو جاتی ہے اکانومی میں، اور اس میں آپ کے یہ رول اوور شروع ہو جاتے ہیں جو ڈفرینٹ ممالک کے ساتھ ہیں، تیل کی قیمت کی پیمنٹ کا میکینزم چالو ہو جاتا ہے، تو پھر یہ آہستہ آہستہ قابو میں آ جائے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہماری کمپنیز جو ہیں کارپوریٹ سیکٹر، انہوں نے بڑا اچھا پرفارم اس سال، اچھی پروفیٹیبلٹی ہے، بینکوں کے پاس اچھی لیکوڈیٹی ہے، تمام چیزیں آپ کے پاس اویلیبل ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں آپ کی. تو آئی تھنک کہ آپ کو پینک کرنے کے بجائے کام کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو ذرا تھوڑا سا فوکس میں لائیں. جو چیزیں آپ کر سکتے ہیں ان کو کریں، انتظار نہ کریں آپ کے وہ جب آئیں گے آئی ایم ایف والے تو اس کے بعد ان کے ساتھ لمبی چوڑی بات چیت ہوگی. جو بھی کرنا ہے وہ ہمیں پتہ ہے. یہ دیکھیں، ایک یہ ایسے ہو رہا ہے جیسے کہ کسی ڈاکٹر کے پاس مریض ہو جی، اور مریض کہے کہ مجھے آدھی دوائی دے دو اور آدھی دوائی بعد میں دینا، تو وہ ٹھیک نہیں ہوگا. آپ کو پوری دوائی لینی ہے، اور وہ دوائی جو ہے اگر وہ پیس میل بھی آپ نہیں لے سکتے. آپ کو ریلیف کی جو یہ ایک ایلیمنٹ ہے ہماری گفتگو میں کہ عوام کو ریلیف کیسے ملے گی، تو عوام کو ریلیف نہیں مل سکتی، یہ سب کو پتہ ہونا چاہیے. صحیح. اور اس لیے آپ نے جو بھی کام کرنا ہے، سب سے امپورٹنٹ کام اس وقت جو ہے وہ آپ کا یہ پیٹرولیم پرائسز اور بجلی کی پرائسز ہیں جو آپ ڈیلے کر رہے ہیں. آپ کو یہ بالکل ڈیلے نہیں کرنی چاہیے چیزیں، اور یہ آپ کرنا شروع کریں گے تو وہ ایک ایڈجسٹمنٹ شروع ہوگی. اور مشکل ہے. اچھا، جو مکس سگنلز ہیں اس بارے میں بڑا مشکل ہے، جو رولنگ پارٹی کی طرف سے مکس سگنلز ہیں، میں زبیر موتی والا صاحب آپ کی بھی رائے لینا چاہوں گا. آپ کدھر جاتے ہوئے دیکھتے ہیں ڈالر کو، اور جو انسرٹنٹی مکس سگنلز کی وجہ سے آ رہی ہے کہ ایک طرف مفتاح صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس پروگرام کو ایکسٹینڈ کر کے $2 اور آ جائیں، اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اس کو نیا پروگرام نیگوشیٹ کریں، اسٹیٹ بینک ایکٹ کو ریورس کریں. نہیں جی، ریورس نہیں کریں. ایک کہہ رہا ہے کہ سبسڈی گریجولی شفٹ کریں، ایک کہہ رہا ہے فل شفٹ کریں. کیا ان مکس سگنلز کی وجہ سے بھی انسرٹنٹی ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ ڈالر رکے گا یا آگے اور جائے گا، بڑھے گا؟ زبیر موتی والا صاحب.
नहीं, टू बी वेरी फ्रैंक एंड ब्लंट, जो इंस्टेबिलिटी है वो पॉलिटिकल क्राइसिस की वजह से भी है। वन इज टू बी वेरी फ्रैंक। देखिए, ये जो बयानात हैं और जो बयानात के ऊपर काउंटर बयानात हैं, लोग इससे घबराते हैं और बिजनेस कम्युनिटी खास करके उससे घबराती है कि ये क्या हो रहा है और क्या होगा, कुछ समझ में नहीं आता। तो उससे डेफिनेटली अनसर्टेनिटी, सबसे बड़ी अनसर्टेनिटी है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की वजह से है कि जो है ना वो टीवी पे आप देखें, सोशल मीडिया पे देखें, इसके अलावा कोई बात ही नहीं है। उसका भी फर्क तो आता है इकोनॉमी के ऊपर। इसके बाद अगर जेन्युइनली देखा जाए, जो शाह साहब अभी कह रहे थे, बात यह है कि ये सप्लाई एंड डिमांड की गेम है। डॉलर इज अ कमोडिटी और उसके जो प्राइस डिटरमिन होता है वो डिमांड के हिसाब से होता है। अगर आपकी डिमांड डॉलर की ज्यादा है तो आप गंदम की डिमांड ज्यादा होती है तो गंदम के दाम कम बढ़ जाते हैं, डॉलर की डिमांड ज्यादा होगी डॉलर आ जाएंगे। और डॉलर जो हमारे पास नहीं है उसकी वजह यह है कि हमारे एक्सपोर्ट कम है और इंपोर्ट ज्यादा है। अगर जब तक इस बैलेंस को हम ठीक नहीं करेंगे, हम इसी तरह से इसी कश्ती में सवार होंगे, कभी ऊपर जा रहा होगा, कभी नीचे जा रहा होगा, कभी डिमांड कम होगी, फिर अगर कोई डेट रिटायरमेंट बड़ा आ जाएगा या कोई हमने बहुत कर्जा उतारना होगा, उसके इंटरेस्ट पेमेंट करनी होगी तो स्टेट बैंक के रिजर्व कम हो जाएंगे, वो भी इफेक्ट करते हैं। देखिए, इस वक्त तो देखें टी बिल जो है 6 मंथ के, वो आप क्या दाम बिके उसको देखिए आप। फिर इसके बाद अगर उससे कैलकुलेट हम करते हैं तो एफटीआर को तो तीनों चीजों को मिक्स करके तो ये 206 रुपए बनता है। तो अगर आज आप इसको देखें, ये 206 रुपए के ऊपर अगर हम खड़े हैं और 206 रुपए अगर बनता है तो मैं इसको क्या गिनूं। और जब 182 रुपए था, जब भी एसएसजीसी ने जब पिटीशन दायर की तो 190 रुपए से काउंट किया था। तो अगर गवर्नमेंट खुद 190 रुपए से काउंट 108 रुपए के फर्क से काउंट करती है तो ये तो मुनासिब बात नहीं है ना। तो इस तमाम चीजों को अगर आप देखें तो डेफिनेटली जी अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है, इन्वेस्टर्स बहुत परेशान हैं और जो इन्वेस्टमेंट पाइपलाइन में है वो बहुत ज्यादा जो है ना उनको और ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं। अगर आप उनको देखें तो वो जो जिनके प्लांट लग रहे हैं, जिनके प्लांट लगने वाले हैं, जिन्होंने एलसीआर खोली हुई हैं, वो सबसे ज्यादा परेशान है क्योंकि उनकी तो आगे जो 5 साल हैं वो तो उन्होंने रीपेमेंट्स करनी है। अब उन्होंने जब प्लांट लगाने की जब तय किया उस वक्त तो इसका दाम था 170-75 रुपए, अब आज हो गया 200 रुपए, 190 रुपए, 187 रुपए। तो अब मैं किस दाम से पेमेंट करूंगा, क्योंकि जितनी भी होती हैं मशीनें वो डेफर्ड पेमेंट पे आती हैं, उसकी पेमेंट्स होती हैं 2 महीने में, 6 महीने में, साल में, 1.5 साल में। तो ये मैं कहां जाके कितने का मेरा प्लांट पड़ेगा मुझे तो कुछ नहीं पता। तो सबसे बड़ी अनसर्टेनिटी तो ये है। अच्छा, तो और जब तक ये बताइएगा कि आपको लगता है कि हमें वो अगर हम एक मीटिंग में थे जिसमें स्टेट बैंक के नए गवर्नर भी थे तो उन्होंने कोई जवाब ही नहीं दिया डॉलर रुपी पैरिटी का कि भाई डॉलर रुपी पैरिटी क्या रहेगी। फाइनेंस मिनिस्टर ये कहते हैं कि जी ये स्टेट बैंक का डोमेन है। स्टेट बैंक ने को बोलता है कोई कमेंट नहीं है, हम तो ये जो हालात के हिसाब से हम उसको ऑब्जर्व करेंगे उसके बाद करेंगे। आपका इंटरेस्ट रेट 14% के करीब पहुंच गया, क्या ये वारे में है? ये चीज से इंडस्ट्री चल सकती है? मेरा नहीं ख्याल है कि चल सकती है। और जुबैर साहब भी बताएं कि हमें इस बहरान से निकालने के लिए हमें कोई बड़ा अच्छा एक इकोनॉमिस्ट चाहिए या कोई सियासतदान? मिफ्ता इस्माइल साहब जैसे स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, आपको लगता है कैन ही टेक अस आउट ऑफ दिस? जुबैर साहब देखिए, मिफ्ता इस्माइल साहब को मैं आपको बताऊं कि ये जो है ना ये इनको इकोनॉमी के बारे में अगर कोई पॉलिटिकल सवाल है तो उसका जवाब देना चाहिए, वरना उन्होंने कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए। ही इज एन वेरी एक्सीलेंट इकोनॉमिस्ट और जो है ना ये ही इज अ पीएचडी एंड गोल्ड मेडल पीएचडी इन एनवी लीग यूनिवर्सिटीज। ऐसी बात नहीं है, मतलब पढ़ा लिखा तो बहुत ज्यादा है, लेकिन उनको ड्रैग नहीं होना चाहिए पॉलिटिक्स में। उनको कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए पाकिस्तान की इकोनॉमी को कैसे बाहर निकालना है, उसको कैसे चलाना है और हम कहां खड़े हैं और कैसे क्या डायरेक्शन क्या है और शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म प्लान्स क्या हैं, इनको देखना पड़ेगा। और आज अगर हम शॉर्ट टर्म प्लान को देखें कि पाकिस्तान को क्या करना चाहिए कल के लिए, तो कल के लिए यह करना चाहिए कि ट्रस्ट डेफिसिट जो लोगों को कम हुआ है उसको वापस लेके आना है, इन्वेस्टर्स के कॉन्फिडेंस को वापस लेके आना है। उसका तरीकेकार यही है कि जो आज आप टी बिल बेच रहे हैं, जो आपने जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाया हुआ है उसको वापस कम करें, इन्फ्लेशन कम होगा, लोगों को जब नजर आएगा बाजार में तो ऑटोमेटिक कॉन्फिडेंस क्रिएट होगा। आज इस इंटरेस्ट रेट आपका मुतालबा सामने। जुबैर साहब वक्त इख्तिताम पे पहुंचना है, मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करूंगा, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। आपके साथ सलमान शाह साहब साथ रहे, जफर बाजा साहब, आप दोनों हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। फॉर फीडबैक यू कैन राइट अस ऑन